बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, एक बहुत ख़ास अमल की तरफ एक आपकी तवज्जो दिलानी है। हो सकता है आप जानते हों, या हो सकता है आप जानते तो हों लेकिन कम जानते हों। नाज़रीन, हमारी ज़िंदगी में जो दुख और गम और तकलीफ़ें जो आती रहती हैं, बाज़ दफ़ा कोई ऐसा दुख या ऐसी कोई तकलीफ़ आ जाती है कि जिससे निजात का ज़रिया समझ नहीं आती है, कि उसका जो हमारे अंदर डिप्रेशन आ जाता है किसी दुख या गम की वजह से, उससे छुटकारा कैसे हासिल किया जाए। इसलिए कि जब उस पे अमल नहीं किया जाता और उस दुख को रिलीज़ नहीं किया जाता, आसान लफ्ज़ों में अगर ये कहूँ कि हम अपने दिमाग से उसको निकालना चाहें लेकिन निकल ना पा रहा हो, तो उसकी वजह क्या बन सकती है। नाज़रीन, उसके मुख्तलिफ़ तरीके हैं जिन पे आप अमल कर सकते हैं। सबसे पहले मैं सबसे बेहतरीन और सबसे अच्छे तरीके पर आपको मैं वो बताऊंगा कि सबसे बेहतरीन तरीका कौन सा है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप एक हाउस वाइफ हैं और आपको खामद की तरफ से गम है या बहुत दुख और शदीद तकलीफ़ हो रही है, या अगर इससे बढ़ के अगर आपके साथ कोई औलाद का कोई मसला है, किसी किस्म का आप समझती हैं कि ये जो गम है ये औलाद की तरफ से मिल रहा है आपको, और इस गम जो है वो दिल में एक लावा सा फूटता रहता है, बार बार इंसान सोचता रहता है कि ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, और ऐसा क्यों के चक्कर में ही इंसान की तबीयत ख़राब होना, डिप्रेशन होना, नींद का उड़ जाना, भूख का ना लगना, मैदा ख़राब हो जाना, अपनी सारी एक्टिविटी और एक गमज़दा सी कैफियत। उससे रिलीज़ होने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? सबसे जो बेहतरीन तरीका है, उससे बात कीजिए, उसको अपना गम बताइए, जिसके हाथ में तमाम गमों की निजात है, जिसके हाथ में हर चीज़ की, इस कायनात की, दुनिया की, हमारे तमाम मसाइल का हल जिसके हाथ में है, वो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह सुब्हान व तआला। आप क्या कीजिए कि आपको वक्त मिले, नहीं मिल रहा तो वक्त निकालिए, वक्त निकाल के रात के पहर तहज्जुद के टाइम उठ के 2 नफल नमाज पढ़ के, हाथ उठाकर या सजदे में जाकर अपनी तमाम की तमाम जितनी भी औलाद की शिकायतें हैं, बीवी को खामद की शिकायतें हैं, या बच्चों को किसी और कोई मामला है, या माँ बाप के कोई आपस के मसाइल हैं, जिस किस्म के भी मसाइल हैं, हत्ता कि कोई रोज़ी रोटी के मसाइल हैं, ख़ानदानी मसाइल हैं, रिश्ते मसाइल हैं, हाथ उठा के ये समझ लीजिए कि उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको सुन रहे हैं, और समझिए मत, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सुन रहे होते हैं। आंसू बहाइए, रोइए, कोशिश करें रो लें, जितना भी रो सकते हैं। अगर आपको उसमें रिक्कत भी तारी हो जाए तो समझ लीजिए कि आपकी कामयाबी हो गई। अगर इस रोने के दौरान आपकी रिक्कत तारी हो जाती है, रिक्कत तारीक होता है कि जब आप दुआ कर रही हैं हाथ उठा के, और आप ये कह रही हैं या अल्लाह, जब ये जो कैफियत होती है, जो कि मैं आपको एक आवाज़ निकाल के बता रहा हूँ, जब ये जो होती है कि बस आवाज़ ना मुँह से निकल सके और रोना ही रोना निकले, ये जो रिक्कत होती है, ये यकीन कीजिए, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मैं ये तो नहीं कह सकता कि हम तो अल्लाह को मजबूर नहीं कर सकते हैं, वो अल्लाह समद है, वो बड़ा बेनियाज है, लेकिन यकीन कीजिए कि आपकी रिक्कत भरे आंसू, आपका रोना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहता है कि अब मैं इनको वो अता कर ही दूँ जिसके लिए ये इतना रो रहे हैं। और यकीन कीजिए कि ऐसा ही हमेशा होता है। उससे क्या होगा कि जब इस तरीके से आप अल्लाह के सामने अपने तमाम दुख, दर्द, परेशानियाँ, मुसीबतें, आजमाइशों का जब आप लोग बयान कर देंगे, यकीन कीजिए मेरी तरफ से आप लोगों को मुबारक होगी कि अब आप समझ लीजिएगा कि आपके अंदर से भी डिप्रेशन निकल जाएगा,
آپ کے دل کے اندر سے سارا سٹریس نکل جائے گا، دماغی سٹریس نکل جائے گا، اور آپ کے اندر جو ایک ایسی کیفیت بنی ہوئی تھی، ہر وقت پریشان، رونا، اور ایک عجیب قسم کا عالم کہ آپ کو کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی ہوتی، اس رات جب آپ یہ اللہ کے سامنے رو لیں گے، یقین کیجئے کہ آپ اتنا ریلیکس محسوس کریں گے، اور آپ یہ بھی محسوس کریں گے کہ جیسے کچھ تھا ہی نہیں، کچھ مسئلہ تھا ہی نہیں جب آپ یہ بیان کر رہیں گے۔ اور اس دن، دوسرے دن جب آپ صبح اٹھیں گے تو آپ کو محسوس ہوگا کہ آج آپ بالکل ہلکے ہو چکے ہیں، آج آپ کے سارے غم دور ہو چکے ہیں، خواہ اس وقت تک غم نہ بھی دور ہو چکے ہوں، لیکن کیونکہ آپ نے اللہ رب العزت کے سامنے یہ سب کچھ بیان کر لیا تو آپ سب سمجھیں گے کہ اللہ نے آج سن لی، اور اب اللہ انشاءاللہ جب بھی وہ چاہے گا آپ کا معاملہ حل کر دے گا، کیونکہ آپ نے اپنا پیغام تنہا کے ساتھ، تنہائی میں بیٹھ کے آپ نے بیان کر دیا۔ یقین کیجئے اس کائنات کی سب سے بڑی تھراپی ہے یہ، اپنے غموں کو دور کرنا۔ دوسری بات، کوئی آپ کا ایسا دوست، اگر آپ خاتون ہیں، کوئی آپ کی ایسی سہیلی، اگر آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کے رشتہ داروں میں جو آپ کے پردے رکھنے والی کوئی ایسی آپ کی رشتے میں کوئی جو بھی رشتہ آپ کو ملے، بھابھی ہو، کوئی اور ہو، بہن ہو، سہیلی ہو، ماں سے بڑھ کے تو کوئی رشتہ ہوتا ہی نہیں ہے، ایک دفعہ آپ ان کے سامنے بیٹھ کے گلے لگ کے رو لیجیے، اور وہاں بھی اپنے سارے بیان کر لیجئے، لیکن یہ سیکنڈ نمبر پر ہے۔ لیکن میں صرف اور صرف یہی کہوں گا کہ اللہ کے سامنے کیجئے، کیونکہ سہیلی آپ کے غم سن لے گی، آپ کی بہن، آپ کی ماں آپ کے غم سن لے گی، ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، لیکن آپ ہلکا پن محسوس کریں گے۔ اس طریقے سے اپنے غموں کو اندر مت پالیے، جتنی دیر آپ اپنے غموں کو اندر پالیں گی، اپنے اندر رکھیں گی، یہ کینسر کی طرح، کینسر کے پھوڑے کی طرح پھیلنا شروع ہو جاتے ہیں، اور زندگی کے ہنستے بستے جو پل ہوتے ہیں ان کو یہ پریشان کر دیتے ہیں۔ اس لیے اس سے نجات حاصل کرنے کے یہی طریقے ہیں، بیان کیجئے، اپنے اندر مت رکھیے، کسی کے ساتھ شیئر کیجئے، لیکن اللہ کے ساتھ کریں تو وہ سب سے بہتر ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ پسند آئے ہوگے انشاءاللہ ویڈیو۔ تو باقی ہے کہ جب بھی اٹھتے بیٹھتے ذکر اللہ کرتے رہیں، کچھ بھی ہے، یا سلام یا مومن یا اللہ کرتے رہیں، سب سے بہتر ہے درود شریف کا ورد کرتے رہیں، درود شریف کا ورد کرتے رہیں، کبھی آیت کریمہ کا، کبھی حسبنا اللہ و نعم الوکیل، جو بھی آپ کو ذکر اچھا لگے آپ کرتے رہیے، اور انشاءاللہ باذن اللہ تعالی میری طرف سے آپ کو مبارک ہے کہ آپ ایک نئی صبح کے ساتھ ایک نئے دن کا آغاز کریں گی، اور اس دن آپ کہیں گی کہ آج واقعی آپ کے غم دور ہو گئے۔ انشاءاللہ باذن اللہ تعالی ملیں گے پھر کسی ایک ویڈیو کے ساتھ، آپ کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔